पाकिस्तान भर के मुतादिद शहरों की सड़कें इस वक्त मैदान जंग का मंजर पेश कर रही हैं। सड़कों पर जो रोज़मर्रा की ट्रैफ़िक है उसको रोकने के लिए मुज़ाहिरीन मौजूद हैं, जिनका ताल्लुक़ तहरीक लब्बैक से है, और उनका ये मुतालबा है कि क्योंकि उनके कायद को गिरफ़्तार कर लिया गया है तो उस वजह से वो सड़कों पर एहतजाज कर रहे हैं, क्योंकि बहैसियत जमात उनका मुतालबा था कि पाकिस्तान से जो फ़्रांस का सफ़ीर है उसको निकाला जाए। अब सड़कों पर सूरत हाल आप सब के नॉलेज में है, वो कुछ इस तरह है कि लोग सड़कों पर निकल रहे हैं अपने डेली के काम काज के लिए, दफातर जाने के लिए, तो उनको सड़कों पर रोका जाता है और सरकारी इमलाक को तबाह किया गया। पुलिस वाले जो थे उनके साथ झड़पें हुई, पुलिस वालों ने भी शेलिंग की और जवाबी तौर पे इन्होंने भी किया। तो पुलिस वाला, एक जो हमारे पुलिस के मुहाफिज हैं, वो जान से भी हाथ धो बैठे इसी तरह के उसमें, और गाड़ियों बे इंतहा गाड़ियों को आग लगाई गई। सड़कें जो सरकारी इमलाक हैं, जो पाकिस्तानी अवाम के टैक्स के पैसों से बनती हैं, उनको तबाह किया गया है। और एहतजाज जो किया जा रहा है उसका पर्पज़ ये है कि फ़्रांस के सफ़ीर को पाकिस्तान से निकाला जाए। लेकिन यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि क्या जिन लोगों को सड़कों पर रोका जा रहा है उनका फ़्रांस के सफ़ीर से कोई ताल्लुक़ है? जिन आप गाड़ियों को तबाह कर रहे हैं, क्या वो फ़्रांस के किसी सफ़ीर के या फ्रेंच जो प्राइम मिनिस्टर हैं या वहाँ की किसी तंजीम के एड के पैसों से किसी बंदे ने गाड़ी ख़रीदी थी? ये जितनी गाड़ियाँ अवाम ने ख़रीदी हुई हैं ये उन्होंने अपनी मेहनत मजदूरी के पैसों से ख़रीदी हुई हैं। इसी तरह जिन सरकारी इमलाक को तबाह किया गया है, क्या उनके लिए फ़ंड्स जो थे वो फ़्रांस से आए थे? क्या फ़्रांस वालों ने, या ये जो लोग यहाँ पर अताब का निशाना बन रहे हैं, जिनको रोका जा रहा है, जिनकी तज़हीक की जा रही है, जिनके साथ बदतमीज़ी की जा रही है, क्या उनका ताल्लुक़ फ़्रांस से था और ये उन लोगों में शामिल थे जिन्होंने तौहीन रिसालत की थी? तो मेरा ख़्याल है कि ऐसा नहीं है। इन लोगों का कोई भी ताल्लुक़ फ़्रांस या वहाँ का जो एक बदनामे ज़माना मैगज़ीन है उसके साथ, या वहाँ पे जो लोग जिन्होंने ये एक काबिल मुज़म्मत हरकत की, उसके साथ इन पाकिस्तानियों का कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो फिर ये पाकिस्तानी अताब का निशाना क्यों बन रहे हैं? हम यहाँ पर एक ख़ास हद से बढ़कर चीज़ें डिस्कस नहीं कर सकते। पाकिस्तान का ये अलमिया है कि यहाँ पर आप एक ख़ास हद से बढ़कर जब बात करने की कोशिश करते हैं तो आपको मुख्तलिफ़ मसाइल का सामना करना पड़ता है। तो ये जो खादिम रिजवी साहब के जो साहबजादे हैं, हाफिज़ साद रिजवी साहब, जिनको गिरफ़्तार किया गया, एक्चुअली मेरे ख़्याल में इनको लॉन्च किया जा रहा है, और इनको लॉन्च करने के लिए एक पूरा जो मंसूबा बनाया गया, उस मंसूबे के तहत ये पूरे पाकिस्तान में सूरत हाल पैदा की गई, और इसके लिए इस्तेमाल किया गया हमेशा की तरह पाकिस्तान में मजहबी कार्ड को इस्तेमाल करके आप अवाम के जो हैं जज्बात उनको मजरू करते हैं। पाकिस्तान की अवाम जो हैं, क्योंकि उनकी मज़हब से वालहाना मुहब्बत है, चे जाए कि वो मज़हब पर इस तरह अमल पैरा नहीं होते, इंसानी हुकूक और दूसरी जो तालीमात इस्लाम की तरफ से दी गई हैं उन पर अमल नहीं करते और सरासर मुख्तलिफ़ तर्ज़ ज़िंदगी गुजारते हैं। लेकिन इसके बावजूद जब भी बात होती है तौहीन रिसालत की, ख़त्म नबूवत की, तो वो लोग सड़कों पर निकल आते हैं। अब सड़कों पर निकले हुए जो लोग हैं वो पाकिस्तानियों को इसका निशाना बना रहे हैं। तो क्या ये जो एहतजाज ये किया जा रहा है ये ठीक है? ये बिल्कुल ठीक नहीं है। ये एक गलत प्रैक्टिस है, एक गलत तरीका है जो पाकिस्तान में रवा रखा जा रहा है, और इसका मज़हब से या इस्लामी तालीमात से कतन कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये इंडिविजुअल फेल है एक जमात की तरफ से। अगर वो इसको मज़हब के साथ रिलेट करते हैं तो ये उनका एक जमहूरी हक़ है, वो इसको कर सकते हैं। लेकिन उस रिलेट करने के बाद जो सारा खमियाजा भुगतना पड़ रहा है वो पाकिस्तानी अवाम को भुगतना पड़ रहा है। पाकिस्तानी अवाम सफ़र कर रही है, लोग मर रहे हैं, इमलाक को नुकसान पहुंच रहा है। तो अगर इन लोगों ने हकीकतन एहतजाज करना है तो ये कोई बहुत पॉजिटिव मैसेज भी दे सकते हैं अपने एहतजाज के थ्रू। ये गवर्नमेंट के साथ जो इनके हैं, कोई एक बात की जाए, कोई एक जगह ली जाए, वहाँ पर ये हज़ारों की तादाद में लोग बैठे, लाखों की तादाद में बैठे ये जमात के जो लोग हैं,
اور یہ وہاں پر بھوک ہڑتال کا اعلان کریں. یہ کہیں کہ جب تک فرینچ جو امبیسیڈر ہے اس کو پاکستان سے ملک بدر نہیں کیا جاتا ہم اس وقت تک کچھ نہیں کھائے پیئیں گے، کیونکہ ہم اپنی جو بلیوز ہیں، اپنے جو جن چیزوں پر ہم یقین رکھتے ہیں، ہم ان کی خاطر ہم اپنی جان بھی قربان کر سکتے ہیں. اس طرح سے یہ ایک عملی نمونہ پیش کریں گے کہ یہ واقعی جو بول رہے ہیں اس پہ عمل کر رہے ہیں اور اپنی جان کی ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے. یہ اپنا بزنس، اپنا کاروبار چھوڑ کر 5 دنوں سے وہاں پہ بھوکے پیاسے بیٹھے ہیں، اور اگر 1-2 لوگ ان میں سے خدا کی راہ میں، اللہ کی راہ میں شہید ہو جائیں گے تو یہ ایک مثال قائم ہوگی. چاہے جائے کہ یہ مثال قائم کی جائے اور ایک اچھا پرامن قسم کا احتجاج کیا جائے اور اپنی جانوں کو نقصان پہنچایا جائے، اپنے کاروبار کو نقصان پہنچایا جائے، اپنی جو چیزیں ہیں، اپنے جو معاملات ہیں ان کو نقصان اور خطرے میں ڈالا جائے. کر یہ رہے ہیں کہ یہ سڑکوں پر نکل کر ڈنڈے پکڑ کر بائکوں کو مار رہے ہیں اور لوگوں کو مار رہے ہیں، شیشے توڑ رہے ہیں گاڑیوں کے، لوگ سڑکوں پر پھنسے رہتے ہیں گھنٹوں تک اور یہ روڈ بلاک کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور جو پولیس والے روڈ کو کلیئر کروانے کے لیے آتے ہیں یہ ان کے ساتھ بھی جھڑپ کرتے ہیں. وہ قانون کے مطابق ان کو سائڈ پہ کرنے کے لیے پانی پھینکتے ہیں، یہ دوسرے شیلنگ کرتے ہیں. تو وہ مطلب ان کو بھی اس میں کرنا چاہیے، لیکن وہ کیا کریں، ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. جب ایک روڈ کھل نہیں رہی، عوام کو مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور یہ لوگ پراپر ایک پرتشدد احتجاج کی شکل اختیار کرتے جا رہے ہیں، تو پھر اس میں لوگ زخمی بھی ہوں گے، مریں گے بھی. تو میری سجیشن یہ ہے کہ یہ جو لوگ ہیں یہ احتجاج کریں. اور دوسرا، فرینچ پروڈکٹس آپ کسی بھی گوگل پہ چلے جائیں، آپ انٹرنیٹ سے سرچ کر سکتے ہیں. فرینچ پروڈکٹس جو ہیں ان میں بہت ساری چیزیں ہیں جو پاکستان کا ہر ایک انسان استعمال، میں ان کے نام نہیں لینا چاہتا پروڈکٹ کی، وہ ایک مشہوری کی وجہ سے. تو آپ ان جگہ پر جائیں، آپ ان پروڈکٹس کو دیکھیں، اور آپ جو ہاتھ میں آپ کی جیب میں چیزیں ہیں، آپ کے ہاتھ میں چیزیں ہیں جب آپ احتجاج کر رہے ہیں وہ فرانس سے آئی ہوئی ہیں، فرانس کی بنی ہوئی ہیں، آپ ان کا بھی احتجاج کریں عملاً. امت مسلمہ کے درجنوں ممالک جو ہیں ان کو بھی اس احتجاج میں حصہ لینا چاہیے تھا، لیکن ہمیں فخر کرنا چاہیے کہ پاکستان جو ہے وہ اس وقت سر فہرست ہے. اور جو فرانس میں متنازع میگزین، بدنام زمانہ میگزین کی طرف سے جو ایک گھٹیا حرکت کی گئی، وہ واقعی ایک گھٹیا حرکت ہے. اس کے جواب میں صرف پاکستان کے جو محبان مذہب ہیں، محبان اسلام ہیں، جو سچے مذہبی لوگ ہیں، وہ سڑکوں پر نکلے ہوئے ہیں، اور کسی امت مسلمہ میں شامل ملک کو یہ توفیق نہیں ہو رہی کہ وہ اس پر احتجاج کرے، وہاں کی عوام سڑکوں پر نکلیں. یہ صرف پاکستان کو اعزاز حاصل ہے. باقی جتنے ممالک ہیں، سعودی عرب، ٹرکی، UAE، جتنے بھی آپ کسی کا بھی نام لے لیں، وہ سب کے سب اس معاملے میں پاکستان سے بہت پیچھے ہیں. لیکن کم از کم فرانس میں رہنے والے جو پاکستانی ہیں، جو پاکستان سے وہاں پر لوگ گئے ہوئے ہیں، 1 نسلوں سے 2 نسلوں سے وہاں پہ رہ رہے ہیں، اور جو ابھی ریسنٹلی چند سالوں میں وہاں پہ گئے ہیں، ان کو ایک بہت ہی اچھا میسج دینا چاہیے. انہیں کیا کرنا چاہیے؟ انہیں یہ چاہیے کہ وہ فرانس کی نیشنلٹی ترک کریں، کیونکہ اس ملک نے ایک انتہائی گھٹیا حرکت کی ہے اور اس کو سپورٹ بھی کیا ہے، اور وہاں پہ لاز بھی بڑے عجیب و غریب بن رہے ہیں. تو ان کو چاہیے کہ وہ فرانس کی شہریت ترک کریں اور پاکستان میں آ کر یہ جو پاکستان میں احتجاج کر رہے ہیں لوگ، ان کا ساتھ دیں. اور اس سے دنیا کو ایک بڑا پازیٹیو میسج ملے گا کہ یار دیکھو یہ لوگ اپنے کاز میں کتنے سچے ہیں. تو میں ایک دفعہ پھر یہ جو احتجاج کرنے والے لوگ ہیں ان کی مذمت کرتا ہوں. میرے خیال میں ان کو اپنی جانوں کو نقصان دینا چاہیے، اپنی املاک کو، اپنے کاروبار کو، اور کسی بھی پاکستانی جو ہے اس کا کوئی تعلق فرانس سے نہیں ہے، ان کا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. تو آپ ان کو کوئی نقصان نہ پہنچائیں، آپ اپنے آپ کو نقصان پہنچائیں. آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے. شکریہ.